AIMIM एक ऐसा नाम जो हिंदुस्तान की सियासत में एक नया तूफान लाने जा रही है। यूं माने तो इसकी शुरुआत हो चुकी है। हिंदुस्तान की आजादी के बाद जब हैदराबाद में मुसलमानों के जुल्म को देखकर एक आवाज उठी कि अब हमारी भी कोई अपनी पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए, और ये आवाज उठाने वाले बहादुर यार जंग थे, जिन्होंने मुसलमानों के मुस्तकबिल को अच्छा बनाने के लिए MIM को अमल में लाया। उनकी सदारत के बाद MIM की कमान को संभाला अब्दुल वाहिद ओवैसी ने। अब्दुल वाहिद ओवैसी ने जब MIM की कमान को हाथ में लिया ही था कि जुल्म सितम के बादल उन पर टूटने लगे और कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा और उन्हें जेल जाना पड़ा। जेल जाते समय उन्होंने MIM की सदारत अपने जवान बेटे सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी को दी। सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी वो शख्सियत थी जिन्होंने आंध्र प्रदेश के मुसलमानों के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया और उन्हें जेल भी जाना पड़ा, सिर्फ आवाम की खिदमत के लिए। हर लम्हा उन्हें आवाम की फिक्र होती। हैदराबाद यूं कहें तो हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए एक आवाज होकर लोकसभा में गूंजते रहे। जहाँ तक हमारा कहना यह है कि नाइंसाफी का ताल्लुक है, इसमें दो राय नहीं हो सकती, तो अब वो जमाना गुलामी का नहीं रहा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक ताकत बनी हुई है। और अपने आखिरी लम्हात में उन्होंने MIM की सदारत और हैदराबाद की लोकसभा की सीट अपने शहजादे असदुद्दीन ओवैसी को सौंप दी। असदुद्दीन ओवैसी वो नाम है जिसने हिंदुस्तान की मौजूदा सियासत की नींद उड़ाकर रख दी है। किस बुनियाद पर हमारी डेमोक्रेसी काम करेगी? क्या इसीलिए हमारे बुजुर्गों ने अंग्रेजों को लात मार कर निकाला? अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी डरती है तो डरना पड़ेगा। याद रखो तुमको, मैं जब तक जिंदा हूं तुमको डरा डरा कर गरीबों मजलूमों का काम करा कर रहूंगा। लोकसभा में मुसलमान, दलित और गरीब तबकात के लिए जनाब असदुद्दीन ओवैसी साहब हमेशा से अपनी आवाज को बुलंद करते आए हैं। मैं असदुद्दीन ओवैसी, जिसे लोकसभा का रुकन मुंतखब किया गया है, खुदा के नाम से हल्फ उठाता हूं कि मैं भारत के आईन पर जो कानून के बमूजिब तय पाया है एतकाद रखूंगा, उसका वफादार रहूंगा। मैं भारत के इख्तियार आला और सालमियत को बरकरार रखूंगा और जिस ओहदे को मैं संभालने वाला हूं इसके फराइज व वफादारी से अंजाम दूंगा। जय भीम, जय मीम, तकबीर, अल्लाह अकबर, जय हिंद। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के 63वें यौम तासीस के मौके पर मुहिब्ब मिल्लत हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ज़िला गुलबर्गा ने नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन अवैसी साहब, मजलिस के तमाम ओहदेदारान व अरकान, MLAs और कारपोरेटर्स को मुबारकबाद पेश की है। मुहिब्ब मिल्लत हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ ने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के 63वें यौम तासीस के मौके पर कहा है कि मजलिस के इस्तेकाम और मिल्लत इस्लामिया के लिए फ़ख्र मिल्लत अब्दुल वाहिद ओवैसी साहब, सालार मिल्लत अलहाज सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी साहब की कुर्बानियाँ और ख़िदमात नहायत गिरां क़द्र रही हैं। फ़ख्र मिल्लत अब्दुल वाहिद ओवैसी साहब ने ऐसे हालात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को क़ायम फरमाया जबकि सुक़ूत हैदराबाद पुलिस एक्शन के बाद मुसलमानान दखन सख्त मायूसी और खौफ में मुब्तला थे। मजलिस ने मुसलमानान दखन में नया हौसला पैदा किया। सालार मिल्लत अलहाज सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी साहब ने मजलिस को न सिर्फ आंध्र प्रदेश के असम्बली में पहुंचाया बल्कि मजलिस को दारुस्सलाम से पार्लियामेंट तक पहुंचाया।
محب ملت حاجی عبدالرحیم مرچی سیٹھ نے مزید کہا ہے کہ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب پارلیمنٹ میں نہ صرف ہندوستان کے مسلمانوں بلکہ بیکورڈ دلت طبقات کی بے باک آواز بن گئے ہیں۔ بیرسٹر اویسی کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے اکٹھا ہونے والے زبردست ہجوم سے اویسی صاحب کی غیر معمولی مقبولیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ بیرسٹر اویسی صاحب سارے ہندوستان کا دورہ کر کے مجلس کا پرچم لہرانے، مسلمانوں، بیکورڈ، دلت، کمزور بچھڑے طبقات کو متحد و منظم کرنے کی شبانہ روز جدوجہد کر رہے ہیں۔ محب ملت حاجی عبدالرحیم مرچی سیٹھ نے کہا ہے کہ آج پارلیمنٹ میں مجلس کے صرف 2 MP ہیں۔ وہ دن دور نہیں جب مجلس ایک زبردست سیاسی قوت بن کر ابھرے گی اور پارلیمنٹ میں وہ ایک بڑی جماعت بن کر داخل ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ان تمام مجلس کے چاہنے والوں کو مبارکباد دیتا ہوں 63واں یوم تاسیس 63واں سال جو مجلس اتحاد المسلمین کا ہوا ہے، بڑی محنتوں سے اور بڑے کاوشوں سے اور تمام لوگ اس میں حصہ لیے۔ سب سے پہلے جو بانی ہیں عبدالواحد اویسی صاحب، جو اس جماعت کے لیے اپنے بہت سارے قربانیاں دیے، کئی مرتبہ انہوں نے جیل کو گئے۔ میں ان کے جو محنتوں کا نتیجہ ہے آج اس مقام پہ مجلس اتحاد المسلمین ہے۔ ان کے بعد سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی صاحب نے اسی طریقے سے اپنے والد محترم کے نقش قدم پر اس پارٹی کو آگے بڑھاتے ہوئے اس مقام تک لانے کا کام کیا۔ اللہ سے دعا گو ہے کہ وہ جنت الفردوس میں اعلیٰ درجہ عطا فرمائے اور ان کے قبر کو نور سے روشن کر دے، کیونکہ مجلس کے لیے اور قوم اور ملت کے لیے انہوں نے اپنا بہت وقت، اپنی فیملی سے زیادہ اپنے قوم اور ملت کے لیے وقت دیا ہے، اور اسی طریقے سے انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے الحاج نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب آج اس مقام تک لانے میں انہی کا بہت بڑا رول رہا ہے، اور ان کو بھی ہم 63ویں یوم تاسیس ہم نے منایا ہے، اس کے لیے وہ بھی مبارکباد کے حقدار ہیں۔ بہت محنت کیے اور ہندوستان بھر میں انہوں نے اپنا ڈنکا بجایا۔ مجلس اتحاد المسلمین کا حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب نے بھی اسی طریقے سے اس پارٹی کے اندر اپنے کارنامے انجام دیے۔ اسی طریقے سے ہمارے پاشا قادری صاحب جو ہمارے معتمد جنرل سیکریٹری ہیں آل انڈیا کے، ان کو بھی، اور تمام MLA، کارپوریٹر اور تمام پارٹی کے عہدیدار اور جو بھی عہدوں پہ ہیں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین میں، میں ان کو بھی آج اس موقع پہ دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں اس پارٹی کے اندر اور لوگ مضبوط ہو کے ہندوستان کے اندر نمبر 1 پارٹی بنے۔ یہ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ ایک ہی پارٹی کا بول بالا رہے، اور قوم اور ملت کے لیے اتنا جذبہ رکھنے والی ایک ہی پارٹی ہے۔ میں پھر ایک مرتبہ تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ہماری پارٹی میں جڑ کر مجلس کو اپنی آواز بنائیں،